क़यादत है हमारे यूसी चेयरमैन साहिबान न्यू कराची टाउन में डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में मौजूद हैं। जमात इस्लामी का टाउन है और पीपल्स पार्टी की क़यादत यहाँ पर मौजूद है, और इसलिए मौजूद है कि लोगों को ये ना कहें कि हमारे पास इख्तियारात नहीं है, लोगों को ये ना कहें कि हम आपके काम नहीं कर सकते, आपके मसाइल नहीं हल कर सकते। हम इसलिए यहाँ पर मौजूद हैं कि लोगों को उम्मीद दिला सके कि उनके बल्दियाती इदारे परफॉर्म कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, और जो भी वसाइल हमारे पास हैं वो इस आवाम की अमानत हैं जिसको उनके ऊपर ऐसन तरीके से ख़र्च किया जा रहा है। आज यहाँ पर हमारी मौजूदगी इस बात का सबूत है कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो कराची की आवाम से वादा किया था कि कराची के हर इलाके में बिला तफरीक खिदमत की जाएगी, काम किया जाएगा, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे उस काम के अंदर जद्दोजहद अपनी जारी रखे हुए हैं। न्यू कराची के सेक्टर में 8 करोड़ रुपए की स्कीम है जो हमने मंजूर कराई थी, जिसके तहत 1 लाख स्क्वायर फीट कारपेटिंग यहाँ पर की जाएगी, 1 लाख स्क्वायर फीट पेवर ब्लॉक यहाँ पर लगाए जाएंगे, और 1,10,000 स्क्वायर फीट तकरीबन जो है जो सीसी फ्लोरिंग होती है उसका काम यहाँ पर किया जाएगा। यानी कि तकरीबन कोई 3.25 लाख स्क्वायर फीट के लगभग रिहैबिलिटेशन का काम, जो कि अंदरूनी सड़कें हैं, जो काम केएमसी का नहीं है, यहाँ के टाउन का काम है, उस काम को बल्दिया उज़्मा कराची केएमसी करने जा रही है, जिसके लिए मैं हमारी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की जो टीम है उसका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस काम की निशानदेही की। यहाँ की मकामी क़यादत बार बार मेरे पास आती है और मुकदमा रखती है यहाँ की आवाम का कि यहाँ की आवाम को क्या मसाइल दरपेश हैं, क्या क्या चैलेंजेस हैं उनको, और हम लोग हमेशा, चाहे मैं हूँ, सलमान हो, जुम्मन दरवान साहब हों, दिल मोहम्मद साहब हों, करमुल्ला वकासी हों, जो भी हमारी केएमसी की आला क़यादत है, नजमी आलम साहब हैं, हम इस बात पर लगे हुए हैं कि किस तरीके से इन मुश्किल हालात में भी लोगों को रिलीफ दें, लोगों की खिदमत करें, और इंशाअल्लाह ये कराची भर के अंदर कुछ प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस हमने स्टार्ट किया, जिसको आइंदा चंद रोज़ में हम लोग इफ्तिताह करने जाएंगे। कल इंशाअल्लाह मैं कोरंगी का रुख करूंगा, और कोरंगी के अंदर इसी तरह की एक डेवलपमेंट स्कीम है जिसका संगे बुनियाद रखा जाएगा। यहाँ चूँकि मैं आया हूँ, यहाँ के लोगों ने मुझे बताया अभी आपके सामने कि यहाँ पर गैस के बिजली के भी मसाइल हैं, तो इंशाअल्लाह गो के केएमसी के डोमेन में ये चीज़ नहीं आती, लेकिन मैं सुई गैस की इंतज़ामिया से भी और कराची इलेक्ट्रिक की इंतज़ामिया से भी बात करूँगा ताकि ये जो मसला है यहाँ की आवाम का, इसको भी हल किया जा सके। कोने में एक बहुत बड़ा मुझे ज़मीन नज़र आई जो कि अभी तक चाइना कटिंग से महफूज रही है, खुदा का शुक्र है, तो मैं चाहूँगा इसको मज़ीद महफूज किया जाए। और मैंने अपने मकामी क़यादत को, हमारे जो पीपल्स पार्टी के यहाँ पे रुफ़का हैं, हमारे इस टाउन में इलेक्टेड यूसी चेयरमैन साहिबान हैं, मैंने उनको ये गोशगुजार किया है कि एक प्रपोज़ल इस हवाले से ले आएँ, एक बड़ा पार्क और स्पोर्ट्स ग्राउंड इंशाअल्लाह बल्दिया उज़्मा कराची इस जगह पर बनाएगी ताकि यहाँ के बच्चों को एक अच्छी आला सहूलत मिल सके खेलने कूदने के लिए, और हमारी माओ बहनों को, बुज़ुर्गों को वॉक करने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए भी कोई जगह मैसर। तो इंशाअल्लाह ये भी मैं ऐलान करता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मेयर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डिप्टी मेयर ये काम भी इंशाअल्लाह न्यू कराची के इलाके में करके देगा, इस उम्मीद के साथ कि जो वादे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कराची की आवाम से किए हैं, वो तमाम के तमाम वादे हम पीपल्स पार्टी के एक एक जाले, एक एक कारकुन जो है, उन वादों को वफा करने में अपना अपना किरदार अदा कर पाएंगे। मैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की आवाम को मैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की आवाम को आखिर में एक और मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि पीपल्स पार्टी ने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के सदर को सेनेट की नशिस्त के लिए भी नामजद किया, और इंशाअल्लाह आइंदा चंद रोज़ के अंदर मसरूर एहसन साहब जो हैं वो सूबाई सिंध की ऐवान बाला के अंदर नुमाइंदगी करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि जब मसरूर साहब इस डिस्ट्रिक्ट की नुमाइंदगी करेंगे, इस शहर की नुमाइंदगी करेंगे, तो हमारे जो वफाक से रिलेटेड मसाइल हैं उन मसाइल को भी हम हल करने में इंशाअल्लाह कामयाब हो पाएंगे, इस उम्मीद के साथ कि आने वाला वक्त इस शहर कराची के लिए, हमारे सूबे के लिए, हमारे पाकिस्तान के लिए अल्लाह ताला मज़ीद बेहतर बनाएगा। पाकिस्तान मेरे साहब आपने कल कोरंगी जाने का ऐलान किया है। कोरंगी भी बहुत मसाइल हैं। पहले तो हमने आपसे जिक्र किया था कि बाजार नदी में आज फिर लग रहा है। दूसरा, आपने कुछ 4-5 महीने पहले चकरा गोट में पानी के कनेक्शन काटे थे, उसके बाद पानी काफ़ी बेहतर हो गया था इलाकों में, कईमाबाद है, नासिर कॉलोनी है, बटाई कॉलोनी है, वो कनेक्शन फिर लगे और आपकी पार्टी का नाम इस्तेमाल कर
کے جو ہے وہ پانی فروخت کیا جا رہا ہے اور پانی کا شدید بحران ہے، تو اس حوالے سے کوئی آپ ایکشن لیں گے؟ کل میری وزیر بلدیات سے بڑی اچھی ملاقات ہوئی، ڈپٹی میئر صاحب کی بھی ملاقات ہوئی تھی، اور میں نے یہ جو ملیر ندی میں کورنگی کے مقام پہ جو بازار ہے اس کا ذکر ان کو کیا، اور میں نے بتایا کہ ڈومین بازار کا جو ہے نا وہ ٹاؤن کا نہیں ہے، وہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کا ہے، اور میں نے ان کو یہ بتایا کہ کچھ جگہوں پر ٹاؤن اور بلدیہ عظمیٰ کراچی کے کچھ ڈسپیوٹس ہیں جس کو لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ سعید غنی صاحب نے بہت احسن انداز سے ہماری بات سنی اور انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ جو چیزیں قانون میں درج ہیں ان چیزوں کو قانون کے مطابق انشاءاللہ حل کیا جائے گا۔ میں بھی چیک کر لیتا ہوں، اگر وہ بازار ابھی بھی لگ رہا ہے تو انشاءاللہ میں لوکل انتظامیہ سے بات کر کے اس معاملے کو حل کروں گا۔ جو آپ نے چکرا گوڈ کی بارے میں بات کی، پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے تعریف کی کہ ہم نے ماضی میں جو کارروائی کی تھی اس سے پانی کی سپلائی میں بہتری آئی تھی، کیونکہ جب بہتری آتی ہے تب کوئی تعریف نہیں کرتا ہے، لیکن جب کوئی خراب چیز ہو جاتی ہے تو تنقید کی جاتی ہے۔ اگر کسی نے وہ کنیکشن غیر قانونی کنیکشن ایک بار پھر وہاں پر لگا دیے اور پارٹی کا نام استعمال کیا تو میں انشاءاللہ اس کا نوٹس لوں گا۔ میں بھی ایم ڈی واٹر بورڈ سے بات بھی کرتا ہوں، اور اگر کوئی غیر قانونی چیز ہوئی ہے، ہم پیپلز پارٹی کے کارکنان کسی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث نہیں ہیں، اور اگر ہمارا کوئی فرد کسی غیر قانونی کام میں انوالو ہوتا ہے تو ہم اس سے قطع تعلق کا اعلان کرتے ہیں۔ جی جہاں پر تختی لگا کر جماعت اسلامی کے حلقے میں حافظ نعیم صاحب کو براہ راست چیلنج نہیں کر دیا، ان کا چیئرمین بھی یہاں سے غائب ہے، تو کیا ان کو انفارم نہیں کیا گیا یا آپ نے آپ سے کارروائی شروع کر دی؟ اچھا اصغر بھائی دیکھیں، میں کسی کو چیلنج نہیں کرتا، میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کو اپنا بڑا مانتا ہوں، یہ خواجہ اظہار صاحب غالباً قومی اسمبلی میں یہاں سے منتخب ہوئے، میں ان کو بھی اپنا بڑا مانتا ہوں۔ جتنے بھی لوگ ہیں ہم کراچی والے ہیں، ہم سب کا ٹارگٹ ہے شہر کی خدمت کرنا، عوام کے مسائل کو حل کرنا، اور میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ ہمیں اپنی فوکس، اپنی انرجی جو ہے اس چیز کے اوپر لگانی چاہیے کیسے ہم شہر کراچی کی عوام کی خدمت کر سکتے ہیں۔ ہم افراد سے باہر نکلیں، انفرادی سوچ سے باہر نکلیں، ایک کلیکٹیو سوچ کو فروغ دو، اور انشاءاللہ اس سوچ کے لیے اگر کوئی بھی کام کرنا ہوگا کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اگر بلدیہ عظمیٰ کراچی 8 کروڑ روپے لگا کے نیو کراچی کی خدمت کر رہی ہے تو میں کہوں گا کہ نیو کراچی ٹاؤن کو 16 کروڑ روپے لگا کے نیو کراچی ٹاؤن کی خدمت کرنی چاہیے۔ تو مل کر کام کریں گے نا تو انشاءاللہ چیزیں بہتر ہو پائیں گی۔ یہ افراتفری ختم کرنی چاہیے، یہ شہر ہمارا ہے، ہم سب کا ہے، ہمارے بچوں کا ہے، ہماری بچیوں کا ہے، ہمارے بزرگوں کا، ہماری ماؤں بہنوں کا ہے، اور ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کی خدمت کرے۔ لوگ ڈیلیور کرنے کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں، چاہے وہ جماعت اسلامی ڈیلیور کرے، ایم کیو ایم کرے، پی ٹی آئی کرے، پاکستان پیپلز پارٹی کرے۔ پیپلز پارٹی نے یہاں آ کے یہ شو کیا ہے کہ ہم بلا تفریق کام کرنے میں بلیو کرتے ہیں، اور انشاءاللہ کام کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری رہے گا۔ آپ نے ابھی سینٹ انتخابات کی بات کی، فیصل وابڈا صاحب نے آزاد امیدوار کے طور پر کاغذات نامزدگی جمع کروا دی، تو کیا پیپلز پارٹی انہیں سپورٹ کرنے جا رہی ہے سینٹ انتخابات میں؟ دیکھیں غربتیں بڑھتی ہوئی دکھ رہی ہیں۔ میرے پاس اس کی اس وقت کوئی اطلاع نہیں ہے جس کی بیسس کے اوپر میں کوئی کامنٹ کر پاؤں۔ یہ بات چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کا پروپوزر سیکنڈر کون ہے۔ جہاں تک میری اطلاعات ہیں کوئی پیپلز پارٹی کا بندہ ان کا پروپوزر سیکنڈر نہیں ہے۔ اگر ایم کیو ایم کا دوست کوئی پروپوزر سیکنڈر ہے تو ایم کیو ایم کے دوستوں سے آپ اس حوالے سے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ فیصل وارڈا میرے بڑے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں، میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور میں ان کو آل دی بیسٹ کہنا چاہوں گا کہ اگر وہ الیکشن لڑ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو قانون کے مطابق کامیابی عطا فرمائے۔ اچھا مرتضیٰ بھائی یہ بتائیے گا، آج آپ کی پریس کانفرنس اپنی جگہ ہے لیکن یہاں پر ایک مائک کی کمی ہے، ایک کیمرے کی کمی ہے، ہمارے 2 صحافی بھائیوں کی کمی ہے۔ گزشتہ روز جو ہے ایک چینل کو اچانک بند کر دیا گیا ہے، ہمارے کافی ساتھی جو ہے بے روزگار ہو گئے ہیں، تو مالکان تو چینل کھول لیتے ہیں، شوق پورا کرتے ہیں، چینل بند کر دیتے ہیں، اور راتوں رات جو ہے ہمارے دوستوں کو بے روزگار کر دیتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے، کیا اسٹریٹجی بنائی جائے گی، کوئی پالیسی؟ یہ آپ نے ایک اچھا سوال اٹھایا ہے، اور یہ ڈومین جو ہے پیمرا کا ہے، اور میں اس پوائنٹ پہ آپ کو سپورٹ کروں گا۔ اگر آپ کو میرے دفتر کی مدد چاہیے، میرے حوالے سے اس معاملے کو ریز کرنا ہے تو اس معاملے کو میں ریز کرنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ جو نمائندے ہمارے قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں موجود ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ اس معاملے کو ریز کیا جائے۔ بلکہ ایک اور صحافی نمائندے کو پیپلز پارٹی نے سینٹ کا ٹکٹ دیا، سرمد صاحب، جو کہ اے پی این ایس کے ماضی میں بڑے بڑے عہدوں پر فائز رہے، جنگ گروپ سے ان کا تعلق ہے، ان کو بھی ہم نے سینٹ میں نمائندگی دی ہے۔ تو انشاءاللہ 2 اپریل کو الیکشن ہے، اس کے بعد سرمد صاحب بھی آپ کی آواز بلند کریں گے، ہم بھی بلند کریں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی تو آپ کو پتہ ہے آزادی صحافت میں جو کردار ہمارا رہا ہے وہ کسی اور سیاسی جماعت کا نہیں رہا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔
एक मिनट सर, ये बात कर लें सर। सर एक मिनट आपकी बात सुनता हूं, पहले मैं इनसे बात करूं, फिर आपसे बात कर रहा हूं सर मैं, प्लीज। आप सूरत में कराची को एक अच्छा मेयर मिलाए थे 2008 तो आप रोडों पर नजर आते हैं, जैसे कि चाइल्ड हॉस्पिटल हो या जो पब्लिक पार्क है वो भी आप बेहतर कर रहे हैं चीजों को, तो क्या आपकी मदद में जो K4 मंसूबा है वो मुकम्मल हो पाएगा? देख K4 मंसूबा जो है ना वो मुर्तज़ा वहाब या सलमान मुराद नहीं कर रहे हैं, वो K4 मंसूबा वफाकी हुकूमत का इदारा है, वापडा कर रहा है, और इंशाल्लाह भी ये हुकूमत सादगी का अमल कंप्लीट हो जाए। प्राइम मिनिस्टर साहब से जब मुलाकात होगी तो कराची का मुकदमा उनके सामने रखेंगे कि K4 मंसूबे को हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल करने की ज़रूरत है। उसके अलावा पानी की मुनसिफाना तकसीम हो या पानी की सप्लाई सिंध हुकूमत के इश्तराक के साथ बेहतर बनाने की ज़रूरत है। कुछ मंसूबे हमारे हैं जिसके ऊपर हम काम करें, इंशाल्लाह अच्छी खबर मैं जल्द उस हवाले से दूंगा। बाकी मुर्तज़ा वहाब ये सलमान अच्छा नहीं है, पीपल्स पार्टी अच्छी है, ये सोच अच्छी है कि खिदमत की सोच होनी चाहिए, और इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी इस खिदमत की सोच को आगे लेकर चलेगी। बहुत शुक्रिया जी सर, आइए। एक मिनट बाबा।